400 लोग कलम दवात लेकर के आपका खिताब लिखने के लिए बैठते थे, और जब पहली बार कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह, फिर दूसरी बार कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह, तो लोगों ने पूछा ये 2 बार क्यों कहते? तो कहा कि ये जो मजमा ये तो रहता ही है, पूरी दुनिया के जो औलिया है, जब मैं कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह तो सारे काम छोड़कर अपनी अपनी जगह बैठ जाते हैं। हाँ, यानी इसका मतलब लोग आज इंटरनेट पर गुरूर करके कहते हैं मुझे तो इतने मुल्कों में सुना जाता है, और तू इंटरनेट का मोहताज है। मेरे मुर्शिद को तो जब कुछ भी नहीं था तब भी पूरी दुनिया के औलिया सुना करते थे। बल्कि उनकी शान बताओ, एक मर्तबा ऐसा हो गया कि बयान जज्बात में करते, जज्बा था बयान करने का, भाई दर्स में और किताब में तो फर्क होता ही है, तो जज्बाती कैफियत थी उसमें। आपके अमामे का शिमला निकल गया। हम कादरी लोगों की भी एक अकीदत है, अपने मुर्शिद के अमामे के शिमले के निकलने की बात करते हैं तो फिर हम अपने शिमले को कायम नहीं रख सकते। ये गैरत कादरियत है। निकल गया, जैसे शिमला निकला तो महफिल में जितने लोग थे सब ने अपनी अमामे, अपनी टोपियां गौस पाक के कदमों में रख दी। मुर्शिद तुम्हारा शिमला खुल गया तो हमारा कैसे रहे? सब ने कदमों में रख दिया। सरकार गौसे आजम ने बराबर कर लिया, सब ने उठा उठा करके रख लिया। एक दुपट्टा रह गया नीचे। महफिल के सब लोगों की टोपियां, अमामे, जिसने जो रखा था वो सब उठा लिए, लेकिन सबके सर भर गए, दुपट्टा रह गया। गौसे पाक ने यूं उठाया, यूं कंधे पे रखा, एक हाथ आया और वो दुपट्टा गायब हो गया। लोगों ने कहा ये क्या? कहा कि तुम थोड़ी सुन रहे थे, वो फला मुल्क में एक वलिया भी सुन रही थी, जब तुमने अमामे ला करके रखे तो उसने भी अपना दुपट्टा रख दिया। हमने यहाँ रखा, उसने वहां से उठा लिया। ये विलायत की कायनात है, ये गौसे आजम की शान है। 11वीं वाला पीर ऐसा पीर है। और झूठे हो तो कभी मुझे कादियानी कहते हैं। भाई जब तुम मुझे बार बार कादियानी कहोगे तो इंजीनियर तो भाई डरने वाला नहीं है। हाँ, मुझे बार बार कादियानी कहोगे, मैं बार बार चिश्ती रसूलुल्लाह वाला जख्म तुम्हारा छीलूंगा, इतनी दफा छीलूंगा कि ये कैंसर बन जाए, और मैंने बना दिया है अल्लाह के फजल से। आज तुम लोग भीख मांगते फिर रहे हो मुझसे। देखें वो बरेलवी उलमा जिन्होंने गुस्ताखी के नेज़े की नोक पर रखा हुआ था हर फिरके को, आज मुझसे भीख मांग रहे हैं कि इंजीनियर साहब हमें खत्म नबूवत का मुनकिर कहते हैं, इंजीनियर साहब कहते हैं हमारा कलमा अलग है, इंजीनियर साहब हमारे बुजुर्गों को गुस्ताखे रसूल कहते हैं। कितने डिफेंसिव बोर्ड में चले गए हैं। जिनको आप कुरान बुखारी मुस्लिम से हवाला दें तो वो सुनते ही कहते थे नजदी, वहाबी, अंग्रेजों के एजेंट, गुस्ताखे रसूल, ये सारी अदबी गालियां उन्होंने रखी हुई थी। आज वो भूल गए सब कुछ, क्योंकि मैं जड़ा चक वड़े है ना इन्होंने। हाँ, अच्छा वो एक चक जो है ना, वो मशीन की लैंग्वेज में भी चक होता है, आप किसी को ग्रिप करना, तो ये पंजाबी में भी वही चक आ गया है। तो इनको मैंने जो ग्रिप की है ना इस हवाले से, तो इनका इलाज मेरे पास ही था। ये एंटी वेनम जो इंजीनियर की डॉक्ट्रिन है, जिसे मैं फकी भी कहता हूं, इल्जामी जवाब, कि इनके उसूल और मुबादी के ऊपर इनको गिराना है, पहलवान को उसके जोर के ऊपर गिराना है। इन्होंने हर बात के ऊपर गुस्ताखी की रट लगाई है। तो फिर मैं इन्हें बताऊं कि गुस्ताखियां तो तुम्हारे बुजुर्ग करके गए हैं, तुम लोग किस मुंह से आके आज हमें ये समझाओगे कि दीन क्या है? चंद एक जुमले रटे हुए, चंद एक कहानियां रटी हुई जिनकी आज मीम्स बन रही हैं। हाँ, अब मीम्स ही बनेंगी भाई। पहले जब तुम्हारा मौलवी कहता था ना कि शाह बहावुल हक बेड़ा तक, हाँ, और बहावुल हक नक्शबंद वो बुखारे से चले, हाँ जी, और मुरीदनी चिबारे से चली और आके कैच कर लिया। हाँ, उसमें अल्फाज है पकड़ कर उतारा। हाँ, हजरत शाह नक्शबंद बुखारी अलैहि रहमा नक्शबंदियों के इमाम हैं। आप काबुल में तशरीफ लाए तो बादशाह के घर में काम करने वाली एक खातून आपसे रूहानी निस्बत कायम कर लेती है। जो उसकी हम मनसब थी, उन्होंने उससे हसद किया और बादशाह के घर का जेवर चोरी करके उस पर इल्जाम धर दिया और गवाहियां भी दे दी। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया। उसने कोई बात सुने बगैर कहा कि इसको ले जाओ और महल की छत से ऊपर गिरा दो। खैर उसको छत पे ले गए। जब फेंकने लगे तो उसके दिल में ख्याल आया, वो किसी ने बताया था कि औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं, तो इससे बढ़कर औखा वेला हो क्या सकता है। तो उसने बुखारे की तरफ मुंह करके कहा, शैअ लिल्लाह चू गदाए मुस्तमंद अल मदद खाहम ज शाह नक्शबंद।
اور اتنے میں جلاد نے پیچھے سے دھکا دے دیا. جب وہ نیچے گئی تو حضرت شاہ نقشبند بخاری نے پکڑ کے آرام سے زمین پہ رکھ دیا. تو حیرت زدہ ہوگی، حضرت آپ کب آئے تھے؟ کہا تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم. تو چبارے سے چل پڑی تھی، میں بخارے سے چل پڑی. نامحرم مریدنی کو تمہارے بابے نے کیچ کر کے اتارا، اور ہمیں ان بابوں کا پجاری بنا رہے ہو کہ جنہیں بیسک شریعت کا بھی نہیں پتا. کل تک یہ کرامت بنا کے پیش کرتے تھے، آج پھر میم بنے گی. کیونکہ ہم تو بتائیں گے کہ صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے کہ ہماری ماں سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی کسی عورت کے ہاتھ کو نہیں چھوا بیعت کرنے کے لیے بھی، اور تمہارے پیر مریدنیوں کو کیچ کرتے تھے. اور تم ہمیں یہ بتاتے ہو یہ بزرگان دین جو ہے نبی علیہ السلام کے راستے کے اوپر تھے. یہ راستے پہ وہ چل رہے تھے. شیخ عبد القادر جیلانی کے ایک مرید نے صرف ایک لوٹے کی ٹوٹی قبلہ رخ نہیں رکھی، جو نہ کوئی قرآن نہ کوئی حدیث نہ کوئی ایسا معاملہ، ایک مستحب، وہ بھی ان کا خود کا گھڑا ہوا مستحب. تو کہتے ہیں جی مرید کو انہوں نے نگاہ مار کے جلا کے راکھ کر دیا، اس کی روح پرواز کر گئی. اور بعد میں جب لوٹے کی طرف دیکھا تو اس کی ٹوٹی پھر سیدھی ہو گئی. اور بھائی لوٹے کی ٹوٹی اگر پہلے سیدھی ہو جاتی بندہ تو بچ جاتا. آپ لوگ اس طرح کے کرتبوں کے اوپر اور جھوٹی کہانیوں کے اوپر سبحان اللہ کہا کرتے تھے. ہم تو کہتے ہیں کہ تمہارے بزرگوں کے اوپر 302 کا مقدمہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنے مرید کو قتل کیا، اور ان مریدوں کو جو بچارے اپنا ایمان بچانے کے لیے وہاں آئے تھے، ایمان سے بھی گئے اور جان سے بھی گئے. ایمان سے اس لیے گئے کہ وہ بزرگوں کے گستاخ ہو کے مرے ہیں. تو کیا فائدہ ہوا مرید ہونے کا؟ گستاخ ہو کے مرے نا، کہ بھی لوٹا نہیں رکھا صحیح. تو کیا ملا مرید ہونے سے؟ خاری کاٹی نا، الٹا پیر کا بھی ایمان لے گئے ساتھ، کیونکہ پیر نے بھی بندہ مار کے قتل نہ حق کیا ہے. ہاں، اور قتل نہ حق مومن کی سزا سورہ النساء میں ہمیشہ کی جہنم آئی ہے. ہاں جی، وہ مرید کے گیا کہ وہ پیر نو بھی نال لے گیا. یہ کہتے سن ساڈے پیر مریداں نو نال لے کے جان گے، تواڈے مرید تواڈے پیراں نو نال لے کے جان گے. ہاں جی، اب مجھے کسی نے نہیں کہنا کہ واقعات جھوٹے ہیں. نہ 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 بھائی، یہ پاپا جانی نے چھاپا ہوا ہے. ہاں، اور تمہارے بزرگ سناتے رہے. پھر ہم تمہیں نہ سنائیں کہ صحیح بخاری میں آیا کہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے 10 سال حضور کو وضو کروایا. میں 10 سال کا بچہ تھا، میری ماں خدمت کے لیے چھوڑ گئی نبی علیہ السلام کے پاس، اور ان 10 سالوں میں نبی علیہ السلام نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں، کبھی یہ نہیں کہا کہ تو نے یہ کیوں کیا اور یہ کیوں نہیں کیا. اور کہتے ہیں میں بچہ تھا، بچوں میں کھیلنا شروع کر دیتا تھا. نبی علیہ السلام کام بھیجتے تھے، بھول جاتا تھا، لیکن نبی علیہ السلام نے کبھی مجھے نہیں ڈانٹا. اور کئی بار کافی دیر گزر جاتی تو آپ آتے اور پیار سے میرے پیچھے آ کے کھڑے ہوتے. انیس، یعنی وہ پیار سے بس اتنا کہ میں نے تو تجھے کام بھیجا تھا. بس تمہارے پیر مریدوں کو جلا کے راکھ کر دیں، اور ہمارے پیر وہ ہیں کہ جنہوں نے کبھی اپنے خادمین کے ساتھ اف والا معاملہ بھی نہیں کیا. ہاں، تو مجھے بتاؤ تمہارے بزرگ کس نبی کے ماننے والے تھے؟ یہی تو میں عرض کرتا ہوں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، کتابوں کا پیمبر اور ہے، بابوں کا پیمبر اور. تم کس نبی کے ماننے والے ہو؟ کیونکہ جس نبی کو ہم جانتے ہیں، جس کی قبر مدینے میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے اخلاقیات تو یہ تھے. تمہارے بزرگوں کے اخلاقیات تو پھر ہمارے سامنے نظر آ رہے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں یہ لوگ. ایسی ایسی کہانیاں پھر ان کے ساتھ جوڑتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ جی ایک اور بندہ اٹھا، وہ کہتا ہے جی دیکھیں جی آج کل بہت خطرناک دور آ چکا ہے کہ لوگ بزرگوں سے متنفر کروا رہے ہیں. پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، بزرگوں سے متنفر کرایا جا رہا ہے، جن بزرگوں نے کلمہ پڑھا کے ان لوگوں کو مسلمان کیا. اور یہ خوبی یہ بتا رہے ہیں بھائی، اگر یہ خوبی ہے تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے سینکڑوں ہندوؤں کو کیمرے میں کلمہ پڑھایا ہے، تو سلطان الہند ڈاکٹر ذاکر نائک کو کیوں نہیں مان لیا؟ وہ تو غریب الوطنی کی زندگی گزار رہے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح تکلیف کاٹنی پڑ رہی ہے. اور نہیں کلمہ تے پڑھایا لیکن عقیدے ٹھیک نہیں. تھوڑے بابے نے بھی عقیدے ٹھیک نہیں. چشتی رسول اللہ پارٹی، ہاں
अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह पार्टी उर्दू एक हो गए ना। हाँ। तो ये मैं धौंस लगाता हूं, फिर इन्हें हदीसें याद आएंगी जी। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अल्लाह ताला फासिक से भी दीन का काम ले सकता है। वो देखें, एक जंग के अंदर एक फासिक शख्स था, उसने कितने काफिरों को कत्ल किया, लेकिन नबी इस्लाम ने कहा ये जहन्नमी है। साहबा कहते हैं कि जी हम बड़े हैरान हुए कि इतनी वो दीन की खिदमत करने वाला, तो एंड पे उसने खुदकुशी कर ली, तो वो जहन्नमी हो गया। तो अब ये चीजें फिट करेंगे वो डॉक्टर जाकिर नाइक के ऊपर कि फासिक से अल्लाह ताला दीन का काम ले रहा है। तो तुहाडे बाबे नहीं थे चाहते? डॉक्टर जाकिर नाइक ने तो कभी अपने नाम का कलमा नहीं पढ़ाया, तुम्हारे बुजुर्ग तो पढ़ाते रहे। हाँ, क्या कुछ नहीं उन्होंने किया। आज कहते हैं जी किताबें बदल गई हैं। हाँ, चंद साल पहले तक मुनाजरों में बैठ के सुभान अल्लाह पढ़ते हो चिश्ती रसूलुल्लाह के दिफा पे। हाँ, जब वो कहता है कि जी वो देखें ख्वाजा ने एंड पे कहा कि मैं तो कुछ भी नहीं हूं, नबी के कमीने गुलामों में से एक गुलाम हूं। कमीने तू कमीने ही निकले आए, वाकई कमीने ही निकले हैं, अपने ना दा कलमा पढ़ाई कमीने। और पीछे बैठ के एक छोटू कहता है सुभान अल्लाह। हाँ,